सामने आ सकते हो जो भी अल्लाह की मखलूक हो। अच्छा आप अपनी प्रेम है उसे बताते जी जी। अल्लाह माफ कर, मुझे वहां से आवाज ओ करके मेरे अल्लाह। बशारे बशारे एक शो कर लें, अगर वो हिट हो गया तो मुझे नौकरी दे देंगे। मेरे में जिन हाजिर करें, मुझे कुछ करके दिखाएं, मतलब मुझे फील हो कि मतलब कुछ हो गया मुझे। आपके पीछे दो खड़े हैं। मैं ये घर जो है ना, ये पूरा का पूरा हॉन्टेड हाउस है। नहीं, ये पूरा, आंखें बंद करो, आंखें बंद करो। ये पीछे से पौधा आया, हिला। अस्सलाम वालेकुम प्यारे पाकिस्तानियों, आप देख रहे हैं प्रखचे और मैं आप लोगों के साथ अरमुगान अक्सी, आपके यूट्यूब चैनल टीवी पाकिस्तान पर। प्यारे पाकिस्तानियों, सच बोलने, सुनने और सहने का हौसला रखने वाले मेरे कहे बगैर भी चैनल सब्सक्राइब करते हैं, शो लाइक करते हैं, शेयर भी करते जाते हैं। लेकिन हमेशा की तरह ख़ास दरख्वास्त उन प्यारे प्यारे लोगों के लिए जो झूठ से मोहब्बत करते हैं और सच से नफ़रत करते हैं, वो कोशिश करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। शायद ज़िंदगी में कभी हल्का फुल्का झटका छटका लगे और ज़मीर जागने का हल्का फुल्का चांस ही बन जाए। प्यारे पाकिस्तान और दुनिया भर से लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करने वालों का बहुत बहुत शुक्रिया। प्यारे पाकिस्तानियों, आज का शो जो हमारा है बड़ा ही स्पेशल शो है। प्यारे पाकिस्तानियों, आज के शो में जो मेरी ख़ास मेहमान हैं, वैसे आपको पता है कि जो मेरा एग्रेसिव एक स्टाइल होता है पब्लिक में, वो तो आज शायद आपको ना मिले। जैसा कि आपको पता है कि वो जो एक फितना पीर था लटकन शाह, जिसका नाम भी मैंने रखा था, तो उसमें भी आपको थोड़ा सा हल्का फुल्का मैं एग्रेसिव लगा। लेकिन क्योंकि आज के शो में मेरी मेहमान है एक खातून, लोगों को इनसे गिले शिकवे बहुत हैं। बहुत ज़्यादा लोग कमेंट्स करते हैं सोशल मीडिया पे, जब इनकी वीडियोज़ आती हैं तो उस पर बहुत ज़्यादा लोगों को तहफ़्फ़ुज़ात होते हैं, तो मुझे भी होंगे शायद। तो आप लोगों की भी तसल्ली होगी, ताकि आप लोगों के जो सवाल हैं कमेंट्स में होते हैं, सोशल मीडिया पे जो आवाज़ उठाते हैं या सवाल उठाते हैं इनके ख़िलाफ़ या इनके हक़ में, उस पर बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के एक नामवर साइकिट रीडर, टैरो कार्ड रीडर और एस्ट्रोलॉजर मोहतरमा लाला रुख जी। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल ठीक ठाक। मुझे आपका इंट्रो बहुत अच्छा लगा, आपसे मिलकर अच्छा लगा। जज़ाकल्लाह। और आप ज़रूर अपना जज्बा और जो आपका वलवला है सच की तलाश में, उसको मेरे साथ फुल थ्रॉटल दे दें। आई थिंक मेरा जो पहला एक दो जुमले हैं उसमें वो आप ऑब्ज़र्व किए होंगे आपने। जी बिल्कुल, और मुझे अच्छा लगा। यकीन माने, मैं पाकिस्तान में रहते हुए सबसे ज़्यादा जिस चीज़ से शर्मिंदा हूँ अपनी कौम के लिए, अपने से भी कि हम लोगों में बहुत ज़्यादा झूठ, दिखावा, फरेब, हिपोक्रेसी, हम लोग सच का सामना नहीं कर सकते। ऐसे ही है। अगर आपको कोई आईना दिखाई देता है तो कोई बात नहीं, थोड़ा सा तहम्मुल के साथ उसको देखें, गौर करें, और अगर अपनी इस्लाह कर सकते हैं तो ज़रूर करें। आईना तोड़ने की कोशिश ना करें, खुद की इस्लाह करें। एग्जैक्टली। अब पिछले 2-3 महीनों से जब से मैंने वो एक शो किया था जन्नात वाला, उसके बाद से मेरे ऊपर बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म आया। उससे पहले भी मैं चूँकि रूहानी बहुत ज़्यादा करती थी। ये क्या सामने आ सकते हो जो भी अल्लाह की मखलूक हो। अच्छा आप अपनी प्रेम है उसे बताते हैं। जी जी। अस्तगफिरुल्लाह। अच्छा आ जाओ। हम सिर्फ 3 लोग यहाँ मौजूद हैं। ये कुछ आवाज़ें हैं, नहीं कुछ आवाज़ें आ रही हैं। ये शारिफ, अक्सर इनके दोस्त इनके साथ होते हैं, ये देखें, आज भी है। नॉक हो रहा है। अल्लाह माफ कर, मुझे वहां से आवाज ओ करके मेरे काटिए। अल्लाह। बशारिफ, बशारिफ। जी सलाम के नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम तलाश। मैं हूं मुशारिफ फारूकी। मैंने ऐसे घूर के देखा, वहां डक बना हुआ था। अब डक से मैं भी सामने खड़ी, अल्लाह की कसम सामने आ गई है, अल्लाह की कसम सामने आ गई है। बात करी। लाइट्स लाओ। मैं बयान नहीं कर सकता कि इतनी जल्दी सामने आना। मैडम, मतलब इतना कुछ मैंने देखा जो भी आपकी वीडियोस में, तो मेरे में जिन हाजिर करें, मुझे कुछ करके दिखाएं, मतलब मुझे फील हो कि मतलब कुछ हो गया मुझे। अच्छा देखिए, सच में बता रही हूँ अब आपको, ये मजाक नहीं है। आपके पीछे वैसे मैं डरा हुआ हूँ। आपके पीछे दो खड़े हैं। मैं ये घर जो है ना, ये पूरा का पूरा हॉन्टेड हाउस है। नहीं, ये पूरा, आंखें बंद करो, आंखें बंद करो। ये पीछे से पौधा आया, हिला। नहीं आया, किसी ने टच नहीं किया पौधे ने। ये पौधा कैसे टच किया मुझे? किया है? ओह माय गॉड। ये देखो, ये हुआ। अंदर कोई झटका फील हुआ मुझे, बड़ा शदीद। अंदर तो इसलिए झटका फील हुआ कि रात का खाना नहीं खाया हुआ, सही तुमने, झटका फील हुआ। बात सुने, क्योंकि ये तो आपको पता है किसके जन है, और ऐसे लोगों के साथ तो हमेशा रहती है। देखिए, तालीम हासिल करने के लिए हम किसके पास जाते हैं? उस्ताद के पास। जी।
ड्राइविंग सीखनी है तो ड्राइवर सिखाएगा, पेंटिंग सीखनी है तो आप सिखाएंगे, ठीक है ना? ओह माय गॉड। तो अगर आपने इंग्लिश की पोइट्री सीखनी है तो मैं तो कुछ भी नहीं अच्छा प्यारे पाकिस्तानी, वैसे वो जो था ना, वो मुझे जो झटका लगा पौधे, वो हमने वैसे ही ड्रामा किया था, ठीक है? वो बेसिकली तो उसी पॉइंट ऑफ व्यू से एक्सपोज करने आया ना मैं, कि वो जो किया था। अच्छा मैडम, इस पे हम स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। आपने जो पहली बात की कि मेरे पे क्रिटिसिज्म हुआ वो जिन्नात वाला, मैं वैसे आपस की बात ये करना ही चाह रहा था, तो आपने खुद वो मेरी दुखती रग छेड़ दिया आपने। तो मैं इस पे बात करना चाहूँगा कि मुझे भी आप पे सिर्फ उस शो पे एतराज़ है काफ़ी हद तक। तो मुझे सिर्फ दुख ये है, मैं आज जैसा कि आपने भी एडमिट किया कि सच की तलाश में रहना चाहिए और झूठ के ख़िलाफ़, तो जो मेरे व्यूअर्स हैं वो अगर आप कमेंट बॉक्स में जाएंगी ना, यहाँ पे इस शो के भी जब ये चलेगा, तो वहाँ पे लोग मेरी गवाही देंगे कि मैं वाकई झूठ के ख़िलाफ़ जंग लड़ रहा हूँ पाकिस्तान में। और मुझे मतलब कोई होता है ना, किसी के लिए, आपको पता है सेलिब्रिटी तो नाचने वाले भी होते हैं, बिल्कुल, ठीक है? गाने वाले, नाचने वाले, पता नहीं कौन कौन सेलिब्रिटी कहा जाता है, ठीक है? लेकिन एक बंदा ऐसा जिसको मतलब मैं कई बार होता है मेरे साथ कोई सेल्फी लेता ना, मैं शुगल से वैसे ही पूछ लेता हूँ, यार क्यों ली है सेल्फी मेरे साथ? तो मुझे हमेशा 99% मुझे ये जुमला सुनने को मिलता है कि यार आप सच बोलते हो ना, माशाल्लाह। मतलब इतना बड़ा क्रेडिट, बहुत बड़ा क्रेडिट पाकिस्तान के लिए, क्योंकि मैं ये समझती हूँ कि लोगों के अंदर खून में ये चला गया है कि अगर हम सच बोलेंगे तो हम कोई गलत काम कर रहे हैं, मिसफिट हमें वो चीज़ निकालनी है। मैंने अपनी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा नुकसान उठाया अपने सच बोलने पे, हर जगह से। झूठ बोलने वाला नुकसान कम ही उठाता है वैसे। हाँ, कौन बंदा है जो ये कहेगा कि झूठ बोलना अच्छी बात है, चोरी करना अच्छी बात है, जना करना बहुत अच्छा है, शराब पीना तो बहुत ही अच्छा है, आपने जिस अंदाज में नशा कह दिया करना तो बहुत ही अच्छा है। मैं आपको बताऊं, जिस तरह वो कुरान में से भी वो चीज़ लेते हैं जो अपने मतलब फायदे की है। ये आपने जो बोल दिया ना कि वो जिना करना भी अच्छा है, ठीक है? ये आप काट के हो सकता है वो क्लिप ही वायरल कर दे, देखे क्या कह रही है। एग्जैक्टली, ये ऐसे करते हैं लोग। एग्जैक्टली। तो बात ये है कि हम लोगों को ये देखना है कि जब हम देखिए, हमने हर बात का जो हमारे मुंह से, ज़ुबान से जो हमारे लफ्ज़ निकलते हैं ना, हमने सबका जवाब देना है और हिसाब देना है, ठीक है? राइट, वी एग्री ऑन दैट। आपका भी यही ओपिनियन है? बिल्कुल। जो शख्स कैमरे के आगे हो या ना हो, आपस में भी हम बैठ के जब बात करते हैं एज अ दोस्त भी, तो हम जो भी बात करते हैं हमने उस बात की आखिरत में अपनी गलत है या सही है, हमने उसकी जवाबदेही करनी है। एक आदमी जिसके कोई कुर्सी दी गई है या एक महकमा दिया गया है या एक पोजीशन दी गई है, मेरी ज़रा उर्दू थोड़ी सी वीक है, उसको क्या अपनी जवाबदेही नहीं है? ठीक है, ट्रैफिक सार्जेंट है, वो खड़ा ट्रैफिक को गाइड कर रहा है, उसको चालान करना क्या सिर्फ रिक्शे वाले और बाइक वाले को कहा गया है और गाड़ी वाले को नहीं कहा गया? ये नाइंसाफ़ी आपने भी देखी, मैंने भी देखी। एक जज है, गरीब आदमी आता है, उसको कोर्ट में अगर वकील नहीं है तो उसको अंदर घुसने भी नहीं देते, थाने में घुसने नहीं देते, ठीक है? हर बंदे को अपनी कुर्सी का जवाब देना है। अच्छा मैम, हम टू दी पॉइंट उस टॉपिक की तरफ आते हैं। मैं ये कहना चाह रहा हूँ, जो पहला आपने मेरी दुखती रग छेड़ी उसकी तरफ आते हैं कि मुझे आप पे वही गिला है कि वो मतलब मैं यह चाहूँगा कि मुझे वो रियलिटी, मैं आज स्पेशली जो हम मेरी तरफ आप आए हैं तो मैंने अपना रूम भी वो सिलेक्ट किया है कि जहाँ कर्टन हो, ये पर्दा आए और पर्दे, आप समझ गई क्यों? हाँ। तो मैंने वो सिलेक्ट किया था कि ये पर्दा मैं गिराऊंगा अभी, तो पर्दा गिरेगा तो जब मैं आपसे कहूँगा तो आप हुक्म करेंगे अपने जिन को, तो यहाँ से पर्दे से वो नमदार होगा, या जैसे भी वो हरकतें मैंने देखी जो मुझे क्लिप्स भेजे लोगों ने, तो उसके बारे में मुझे ये या तो गिराऊं पर्दा या मतलब हो जाएगा हाजिर। नहीं, आप सच सच बताइए। जी जी। और अब आपने कहा मैं सच का प्रचार करता हूँ। जी बिल्कुल ऐसे। सच सच बताएं, आपका पर्सनल कितना एक्सपीरियंस हुआ है जन्नात के साथ? मेरा कोई एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन ये भी मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में सारे जिन आ गए। नहीं, देखिए दुनिया के सारे जिन पाकिस्तान में ही है। कहा यहीं के बारे में जाता कि यहीं सारे आ गए हैं। मुख्तसर, हाँ, वो क्योंकि हमने उनको अपना लाइफ पार्टनर बना दिया, धंधा बना लिया, धंधा भी तो हम धंधा बना दिए, दुकानें लगा दी, ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा मैडम वो बताइए मुझे थोड़ा सा कि वो क्या, मुझे जो क्लिप्स आए हैं वो कुछ भी मुशारिब, क्या नाम है उस लड़के का? कोई आपको, मैंने ये ऑन रिकॉर्ड कह दिया है ना, मैं कभी जन्नात की हाजिरी अगर मैं करूं भी ना। अच्छा वो क्या था फिर, वो मतलब पर्दे में और वो कुर्सी का चल के आना, वो थोड़ा सा बताइए आवाम को भी। ड्रामा जी।
تو وہ مطلب آپ نے اپنی ہائپ بنانے کے لیے کیا یا وہ چینل والے نے؟ نہیں جی، میری تو اس وقت جب میں نے وہ کیا میں آلریڈی بہت ہائپ تھی، مجھے ضرورت نہیں تھی، اس لڑکے کو ضرورت تھی. اس نے مجھ سے ریکویسٹ کی کہ میڈم اس لڑکے نے میری جاب کا مسئلہ ہے، وہ لوگ مجھے جاب نہیں دے رہے ہیں، ایک شو کر لیں، اگر وہ ہٹ ہو گیا تو مجھے نوکری دے دیں گے. انہوں نے شرط یہ رکھی اس کے وہاں نوکری کرنے کی. آپ کہیں تو میں چینل کا نام بھی بتا دوں. اس نے آپ کو ریکویسٹ کی کہ میری نوکری کا مسئلہ ہے. مطلب پیارے پاکستانیوں غور کیجئے کہ ہمارا میڈیا ہمارا، میں پھر جھوٹ کے خلاف لڑ رہا ہوں تو میڈیا، آپ لوگ کہتے ہیں نا اکثر، بعض لوگ تنقید کرتے ہیں جی اتنے تم وہ ہو تو تم کسی بڑے چینل پہ کیوں نہیں ہو. بھائی بڑا چینل پہلی بات یہ ہے کہ سچ برداشت نہیں کر سکتا پورا، آدھا شاید وہ برداشت کر لے لیکن پورا سچ جو ہے نا برداشت نہیں کر سکتا میڈیا. تو میڈیا کا اندازہ لگائیں کہ ایک میڈیا پرسن نے، ایک رپورٹر کہہ لیں، اس نے اپنی جاب پکی کرنے کے لیے یا اس کو بڑھاوا دینے کے لیے یا اس کو فکس کرنے کے لیے آپ سے مطلب آپ مجھے یوز کیا مطلب فیک کام کیا تھا. فیک کہوں گا میں، کہہ سکتا ہوں فیک؟ بالکل آپ کہ جس طرح میں نے کہا کہ یہ پردہ، میں نے پردے کے ساتھ اسی لیے بیٹھا میں آج آپ کو بلا کے کہ یہ پردے کے ساتھ بیٹھوں گا، پردہ میں ابھی چھوڑوں گا، اس کے پیچھے سے کوئی جن حاضر ہوگا. ٹھیک ہے، وہ کرسی جو، اچھا میڈم وہ کرسی جو چل کے آئی تھی اس کا ذرا عوام کو بتا دیں. جی کرسی بھی جو چل کر آئی تھی وہ ہم لوگوں نے خود دھاگے سے پکڑ کے، دیکھیں میں آپ کو ایسے کوئی کھینچ رہا تھا. بہت سمپل بات بتاتی ہوں کہ جنات جو ہے نا آن کیمرہ آپ کیپچر نہیں کر سکتے. ٹھیک، آپ انگلش فلمیں دیکھ لیں، گوسٹ بسٹر دیکھ لیں، فلانی دیکھ لیں، اینابل دیکھ لیں، آپ دیکھیں گے وہ ہمیشہ دکھاتے ہیں زو، کیمرے میں نہیں آ سکتی. مجھے کیا فائدہ ہے کسی کو جن اصل میں دکھانے کا؟ ہمارے اندر اتنے جن ہیں، ہمارے ارد گرد اتنے جنات ہیں، ہمیں تو وہ اصل والی جن دکھانے کی وہ ضرورت ایک بڑا ڈائلاگ بھی بڑا مشہور ہے نا، آ تیرے جن کڈا. جی اچھا، لوگوں کو نا ڈرامہ پسند ہے اور ڈرامہ بکتا ہے. بات یہ ہے کہ فروٹ چاٹ، مطلب آپ یہ مطلب یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ آپ راضی نہیں تھیں؟ میں راضی بالکل بھی نہیں تھی، نہ ہوں، نہ آئندہ کبھی ہوں گی، نہ میں. اچھا میں ویسے مجھے آپ نے یہ شروع میں بتا دیا، ورنہ میں تو وہ نکلوانے والا تھا یہ پردے لٹکا کے، تو میں کہنے والا تھا آپ سے. میں آپ کو منع کر دیتی، آپ لٹکوا دیتے، آپ بندہ لٹکا. اچھا وہ جو کرسی تھی وہ بھی کھینچی گئی تھی دھاگے سے باندھ کے، اور وہ اس کے پیچھے بھی کوئی تھا، پردے کے پیچھے کوئی نہ کوئی تھا نا؟ ہاں ویسے جی بالکل تھا، مطلب کوئی خانسامہ کہہ لیں، کوئی گھر کا نوکر کہہ لیں. ٹھیک ہے، اگر آپ نے بھی ارینج کیا ہوتا کوئی چھوٹا سا بچہ جو وہاں بیٹھ کے پردہ کھول دیتا تو میں کہتی چلو کر لیتے ہیں، خیر ہے اگر آپ کو اچھا لگ رہا ہے تو. دیکھیے بات یہ ہے، ٹرائی اینڈ انڈرسٹینڈ سم تھنگ. یہ جو کرٹیسائز کیا آپ کو لوگوں نے اس بات پہ کہ جو جن حاضر ہو گئے اور کرسی وہ چل کے آ گئی آپ کے پاس، تو آپ نے جو بتا دیا دھاگا باندھا ہوا تھا، تو اس کے بعد آپ نے ایک اور شو بھی کیا، اس پہ بھی منتیں ہوئی، ترلے ہوئے؟ نہیں، اس پہ ریحان طارق نے مجھے کہا، ریحان طارق کے شو پہ سے ویسی، میڈم ہم ویسی موم بتیاں جلاتے ہیں اور آپ بلائیں. میں نے اسے پتہ کیا جواب دیا؟ میں نے کہا ریحان طارق بڑے ہو جاؤ، گرو اپ، بڑے ہو جاؤ. جس پہ انہوں نے تھمنے لگائے کہ لالا رخ کے جنات ریحان طارق سے ڈر گئے. فور گاڈ سیک، وہ کیوں ڈر گئے؟ میں نے تو بلایا ہی نہیں. مطلب سب سے دکھ جو مجھے ہوا، تھمنے لگانے والوں کا مجھے چھنڈے مارنے کو دل سے آ رہا تھا، اتنے بےہودہ انہوں نے. اچھا ایسے ہی ہے کہ جیسے میں نے ایک راول پنڈی کا ایک لٹکن شاہ تھا، اس کو ایکسپوز کیا تھا میں نے، تو اس کے بعد لاہور کا ایک، شاید آپ جانتے ہوں، یاسر شمعون کے نام سے ایک ہے، یوٹیوبر ہے اور میڈیا پرسن ہے، اور وہ بڑا مشہور ہے، رنگ بازیوں میں بڑا مشہور ہے. ٹھیک ہے، تو اس نے وہ اس کے پاس آیا، پنڈی سے پیر اس کے پاس آیا، تو پلان کر کے اس نے شو کیا سارا. تو وہ پیر صاحب کو کہتا ہے کہ مجھے کچھ کر کے دکھائیں. تو اس نے کہا لو جی، بازو پکڑا اس کا بندے کا، پیر کا. تو وہ جو رنگ باز، وہ جو یوٹیوبر اینکر، وہ جو ہے یاسر شمعون، وہ کہتا وہ مجھے کچھ ہو گیا، مجھے کچھ ہو گیا، مجھے جھٹکا لگا ہے واقعی. ٹھیک ہے، تو مطلب میں اسی طرح مجھے وہ لگا آپ کا جو شو تھا جس میں وہ جن حاضر ہوتا ہے اور وہ سارا سین. لیکن اس کی جاب پکی ہو گئی اس میڈیا پرسن کی پھر اس وجہ سے جو آپ نے وہ ہاں جی اس کی ہیلپ کی. اس کے بعد اس نے مجھے پھر ریکویسٹ کیا کہ ایک تیسرا شو بھی کرتے ہیں. میں نے کہا بھائی مجھے معاف. 2 کر دیے آپ نے اس کی ریکویسٹ پہ. جی یہ پبلک نیوز تھا نا جس کے لیے اس نے کیا تھا. پبلک نیوز ایک سیٹلائٹ چینل ہے اور ان کی ویورشپ بھی بڑی، ان کے سبسکرائبر بھی بڑے ہوں گے، سیٹلائٹ پہ بھی بڑے ہوں گے. بتایا کہ 17 ملین کا میم پہلے ہمارے شو، پہلا شو جو تھا 17 ملین پہ چلا گیا. تو میں نے کہا بھائی مجھے کیا ملا؟ مجھے تو باتیں ہی سننے کو ملی نا. ایسے ہی ہے. نہیں آپ کی ریپو خراب ہوئی ہے اس سے، کیونکہ لوگ تو آج کل آپ کو پتا ہے بچہ جو سمجھتا ہے، میرے بچوں نے مجھے منع کر دیا کہ اماں آج کے بعد یہ ڈرامہ نہ کرنا.
ہمارے کولیگز، ہمارے دوست، ہمارے جاننے والے جو ہماری رسپیکٹ کرتے ہیں وہ کہتے ہیں تمہاری ماں نوسر باز ہے، ڈرامہ باز ہے، جبکہ میں آپ کو مطلب گھر سے ہی تنقید، ایکٹریس بھی ہوں، گھر سے تنقید شروع ہو گئی اتنی زیادہ کہ آپ سوچ نہیں سکتے. تو مطلب میں یہ چاہوں گا میڈم کہ آپ اگر عوام سے مخاطب ہو کے ان کو کہہ دیں کہ مطلب میں کہتا ہوں کہ معاشرے میں جھوٹ پھیلنا نہیں چاہیے. میں اور آپ بیٹھ کے اکیلے بیٹھے ہیں نا، ایک دوسرے سے جھوٹ بولتے ہیں، آپ مجھ سے بولیں میں آپ سے بولوں، وہ ہم دونوں کا معاملہ ہے، وہ معاشرے میں نہیں پھیل رہا. جس طرح ایک قتل ہوتا ہے نا، سر عام ہوتا ہے تو اس کی دفعہ ایک الگ لگتی ہے اس کے ساتھ 302 کے ساتھ، وہ ہے فساد فی الارض جو اسلام میں، تو آج کل اسے دہشت گردی کی دفعہ کہا جاتا ہے شاید. تو اسی طرح ایک بندہ اگر گناہ کرتا ہے اکیلے میں کرتا ہے یا کوئی جھوٹ بولتا ہے ایک دوسرے کے ساتھ بولتا ہے تو وہ اور ہے. اب سوشل میڈیا پہ، ٹی وی پہ، اسکرین پہ اگر ایک چیز پھیلتی ہے، جھوٹ پھیلتا ہے تو اس کا معاشرے پہ میرے خیال سے افیکٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس میں آپ اگر عوام سے کچھ کہنا چاہیں اپنے کیمرے میں دیکھ کے. میں یہ کہنا چاہوں گی کہ پلیز آپ نوسر بازوں کے ہاتھ نہ چڑھیں. آپ جو دکھڑا لے کے جائیں گے کسی کے پاس، بھلے وہ ٹی وی پہ آتا ہے، یوٹیوب چینل پہ آتا ہے، اس نے آپ کو پہلا دھوکہ یہ دینا ہے کہ آپ کے ساتھ جنات کا واقعہ ہے، کیونکہ یہ اس چیز کا کوئی پروف نہیں ہے. دوسرا اس نے کہنا ہے جی نظر ہے، بندش ہے، تعویذیں ہیں، جادو ہے، کالا جادو ہے. پلیز اس میں مت آئیں. پہلے اپنے اندر دیکھیں، اپنے اعمال دیکھیں، اپنا اخلاق دیکھیں. کسی کا حق مارا ہے، کہیں جھوٹ بولا ہے، کسی کو دھوکہ دیا ہے، کیا آپ نے کوئی غلطی ایسی کی ہے جس کی وجہ سے آپ کو کوئی تکلیف یا اذیت پہنچی ہوئی ہے؟ کوشش کریں کہ پہلے اپنے کو خود ٹھیک کریں. کہ یہ سارے چور اور ڈاکو آپ کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، سب کی دکانیں، میری بھی ہے، مگر پہلا سٹیپ اپنے لیے خود کام کرنے کا ہے، دعا کرنے کا ہے. اس کے بعد آپ اگلی، اور پھر میڈیکل، اگر کوئی پرابلم ہے آپ میڈیکل ٹیسٹ کروائیں. اچھا میڈم، آپ نے غور کیا، آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ وہ چیزیں، مطلب میں یہ کہتا ہوں اکثر کہ وہ چیزیں کرتے ہیں کہ جو نظر نہیں آتی. مثال کے طور پہ ایک بندہ معذور ہے، وہ آپ کو پتہ ہے وہ راولپنڈی کی طرف جو ایک شف پیر ہے، ٹھیک ہے، مطلب میں یہ کہتا ہوں کہ ایک بندہ معذور ہے، اس کی ٹانگ نظر آ رہی ہے کہ ٹیڑھی ہے، وہ کبھی زندگی میں چل نہیں پایا، اس کو ٹھیک کر کے دکھائیں. ہاں بالکل بالکل. مطلب اندرونی جو معاملات ہیں، کسی کا دل کا مسئلہ ہے، کسی کا گردے کا مسئلہ ہے، کسی کو درد ہے، تو وہ حل کرتے ہیں. پیر کا بہت مزے کا واقعہ سناتی ہوں، آپ کو بہت ہنسی آئے گی. جی، میں آپ کو ایک ریئل لائف سٹوری سنا رہی ہوں شف پیر کی. آپ شف پیر کی، جس میں آپ کو یہ سمجھ آئے گی کہ عقل مند لوگ، مذہب کا نالج رکھنے والے لوگ، دین اور ایمان رکھنے والے لوگوں کا کیا ری ایکشن ہے ان لوگوں کے ساتھ. سو میری بیٹی ہے، وہ ماشاءاللہ پڑھتی پڑھاتی بھی ہے، 5 وقت کی نمازی بھی ہے، ماڈرن بھی ہے. وہ ایک جگہ کام کری تھی، بہت بڑا سٹور تھا. وہاں وہ اوپر سے نیچے آئی تو اس کو، اس کے ساتھ جو کاؤنٹر پہ کھڑے ہوتے ہیں، انہوں نے کہا کہ ایک آدمی کھڑا تھا، اس کے سیدھے ہاتھ بھی گارڈ، الٹے ہاتھ بھی گارڈ، پیچھے بھی 2 گارڈ. تو کہتا ہے ان سے نا پھونک پروا لو، یہ شف شف پیر ہے، یہ جو ہے نا شف شف کر کے ٹھیک کر دیتے ہیں. میری بیٹی کہتی ہے اچھا، مگر ان کو اللہ پہ اتنا اعتقاد نہیں ہے کہ اللہ ان کی زندگی بچا سکتے ہیں، ان کو 4 گارڈ کی ضرورت ہے. او مائی گاڈ. Why does a شف شف پیر جو اوروں کو ٹھیک کر رہا ہے، مطلب ایک بچی، اس کو نظر آ گیا ہے کہ یہ بے وقوف بنا رہے ہیں ان لوگوں کو. مطلب جو مذہب کا لبادہ اوڑھ کے اتنی اتنی داڑھیاں اور سب کچھ، وہ دین کے نعرے بھی لگاتے ہیں، ان کو نہیں یہ سمجھ آ رہی کہ اس نے 4 گارڈ رکھے ہوئے ہیں اپنے دائیں بائیں، 4 گارڈ کھڑے ہیں اپنی حفاظت کے لیے، تو وہ ہمیں ٹھیک کرے گا. ہاں جی. مطلب ایک عورت کو جو شاید زیادہ مذہبی بھی نہ ہو. اللہ بچانے والا نہیں ہے، گارڈز بچانے والے. دیکھیں واٹ از اے پیر، ہم تو یہی سمجھتے ہیں نا، ہمیں کوئی کہہ دے کہ جی وہاں ایک پیر بیٹھا ہے وہ آپ کو ٹھیک کر دے گا، وہ پیر ہے، اس سے ایڈوائز لے لیں. ہم تو یہی سمجھتے ہیں نا وہ ہماری بہتری چاہتا ہے، ہمیں رائٹ پاتھ، جس کو خود یہ اعتقاد نہیں ہے، ایمان نہیں ہے. جس وجہ سے میں نے آپ کا انٹرویو کیا نا، بیسیکلی وہ جھوٹ پھیلنے کی وجہ سے معاشرے میں، اس پہ یہ کہہ دیں، مطلب قوم سے آپ مطلب معذرت ہی کر لیں. میں توبہ کرتی ہوں، میں آج کے بعد کسی چینل پہ کوئی جن نہیں بلاؤں گی، کوئی بھوت نہیں بلاؤں گی، کوئی روح نہیں بلاؤں گی. میں اس کے بعد کبھی بھی کسی شو پہ لائیو، میں کبھی بھی ریکارڈنگ کے اندر کسی کے بھی یہ نہیں کہوں گی کہ جی آپ کے پیچھے، اور کسی کی فرمائش بھی پوری نہیں کریں گے کہ تیری نوکری پکی ہو جائے، پکی ہو کے نہ ہو، سارے بیکار ہو جائیں پاکستان میں. آئی ڈونٹ کیئر. مطلب جھوٹ نہیں پھیلنا چاہیے معاشرے میں. دیکھیں ایبسلیوٹلی نہیں. اب مجھے بہت زیادہ بدتمیز ہونا پڑے گا اور لوگوں کو نہ کرنا سیکھنا پڑے گا. سچ بولنے کے لیے بدتمیز ہونا پڑتا ہے میرے خیال سے. ایبسلیوٹلی. اور آپ ماشاءاللہ رچ پوچھ کے بدتمیز ہیں جہاں آپ کو ضرورت پڑتی ہے. پیارے پاکستانیوں،
मैडम लाला रुख ने मेरी ख्वाहिश के मुताबिक जो अमल किया, करके दिखाया, बोल के दिखाया कि उन्हें भी ये समझती हैं कि नहीं करना चाहिए था, लेकिन वो एक मीडिया पर्सन की रिक्वेस्ट थी कि उसकी नौकरी पक्की करने का मामला था, उसने शादी करवानी होगी, लेकिन हम छोटी छोटी अपनी ख्वाहिशों को पूरा करने के लिए कितने बड़े बड़े झूठ मुआशरे में फैला देते हैं। तो मैडम ने एडमिट किया, मुझे खुशी इस बात की है। तो मैं चाहता भी यही था, वैसे मुझे बड़ा अच्छा लगा कि उन्होंने सच बोला कि वो जो जिन हाजिर हुआ था पर्दे के पीछे से, वो एक ड्रामा था, वो एक फेक स्टोरी थी, कुर्सी हिल के आ गई। तो बहरहाल मुझे बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके, आपसे बात करके, कौम तक आपका पैगाम पहुंचा के, सच पहुंचा के। पाकिस्तान जिंदाबाद।